तहज्जुद की दुआएं जो आपको पता है कि कितनी खास होती हैं, कितनी अहम होती हैं। जब इंसान दुनिया में हर जगह से मायूस होकर, ठोकरें खाकर, नाकामी में, परेशानी की हालत में, जब इसे कोई रास्ता नहीं मिलता तो वो इस नमाज की जानिब आता है, इस नमाज की तरफ जहाँ कोई दुआ रित नहीं होती। हर इंसान का एक जाती संदूकचा होता है जिसमें इसकी जिंदगी के सारे सच और कुछ यादें, चंद खतूत और कुछ गुजरी वक्तों की नक्शे पड़े रहते हैं। यकीनन जब तुम भी इस बॉक्स को खोलते होगे तो तुम्हें कुछ टूटे सपने नजर आते होंगे। इसमें मौजूद चीजें तुम्हें बहुत दुख देती होंगी। तो सुनो, तुम्हारा रब तुमसे ही मुखातिब है। वो कहता है जमीन और आसमान के हर चीज का उसे इल्म है। वो तुम्हारे हर उस दर्द से वाकिफ है जो तुम्हारे दिल में, वो अल खबीर है। वो तुमसे बेखबर नहीं रहता। वो जानता है तुम्हारे हर दर्द को। याद रखो, इसके रहम का पलड़ा इसके आजमाइश पर हमेशा भारी होता है। अल्लाह तो है ही टूटे दिलों का मस्कन, किसी चीज के छिन जाने का या किसी के छोड़ जाने का हरगिज गम ना करो। अल्लाह ताला फरमाता है, यकीनन आगे आने वाले हालात तुम्हारे लिए मौजूदा हालात से बहुत बेहतर होंगे। हाँ, मैं जानती हूँ कि मायूस हो जाना ह्यूमन नेचर है, यकीन हासिल कर लेना इंसानी फजीलत। इसलिए जब भी मायूस होने लगो तो सिर्फ यकीन को चुनो, यकीन का हाथ थामो। एक बार चांस तो दो। कोई सफर जिंदगी का ऐसा नहीं जिसे मंजिल नसीब ना हो। याद रखो, ये मायूसी तुम्हें रॉन्ग वे पर ले जा सकती है। अगर तुम तवक्कुल वाले ना हो तो तुम्हारा यही यकीन तुम्हारे लिए सरप्राइजिंग चेंज लाएगा। तुम्हारी जिंदगी में यकीनन दो मसले होंगे, या तो माजी ने तुम्हें स्टकअप रखा होगा या फ्यूचर में जाने का खौफ। दोनों की जो बेस की वजह है ना, वो तुम्हारे अल्लाह पर यकीन की कमी है। तुम्हारे लिए अल्लाह ने रास्ता तो तैयार रखा हुआ है, बस तुम्हारे यकीन को पुख्ता होना है। मजबूर और बेबस तो तुम हो, अल्लाह नहीं। इन आर्जी तकलीफों के बाद ढेरों खुशियाँ और रातें तुम्हारा मुकद्दर हैं। बहुत ही हसीन है अल्लाह पर यकीन का सफ़र, जिस पर इंसान के लिए सुकून ही सुकून है। तुम अपनी हिम्मत को कमज़ोर ना पड़ने दो। हरगिज़ ये गुमान ना करना कि तुम्हारा यकीन आ जाएगा। मुतमईन हो जाओ, तुम्हारा यकीन तुम्हारे लिए हैरान कुन मुआज़े लेकर आने वाला है, जिसके लिए तुम हमा वक्त अपने रब से दुआ और मुसलसल जदोजहद करते होगे। तो सुनो, अगर तुम अपने गिरदोपेश में नज़र डाल कर देखो तो ये सारी चीज़ें तुम्हें हकीकत से आगाह करने के लिए मौजूद हैं। खुद तुम्हारी ज़िंदगी में बेशुमार वाक़ियात भी साबित करते हैं कि एक बालातर हुकूमत मौजूद है जो सारी कायनात पर गालिब है और इसकी मशीयत हर चीज़ की वाज़ेह निशानदेही कर रही है कि वो जब चाहे बदतरीन को बेहतरीन में बदल दे। मेरा रब खुद तुमसे मुखातिब है। कुरान कहता है ना, और वो अल्लाह ही है, हवाओं को भेजता है और बादल ऊपर उठाती है, और फिर तुम देखते हो कि बारिश के कतरे बादल से टपकते चले आते हैं, और ये वो बारिश अपने जिन बंदों पर चाहता है बरसाता है, तो यकायक वो खुशो खुरम हो जाते हैं। हालांकि इसके नज़ुल से पहले वो मायूस थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इस वाक़े को याद करो कि इधर आपके भाई आपको कुएं में फेंक आए और उधर काफिले का गुजर हुआ और बादशाह ने आपको खरीद लिया और अल्लाह ने आपकी तरबियत का आला इंतज़ाम करवाया। अल्लाह ताला खुद तुम्हें जवाब दे रहा है कि लोगों के वहमो गुमान में भी एक बात नहीं होती, लेकिन अल्लाह ताला इसके ज़हूर और तकमील के लिए ऐसे असबाब पैदा फरमा देता है जिससे अकल इंसानी दंग रह जाए, क्योंकि ज़ाहिरी आंखें सिर्फ ज़ाहिरी हालात को देखती हैं, जबकि अल्लाह ताला जो कुछ करना चाहता है अंदर ही अंदर इसके होने के असबाब पैदा फरमा देता है। क्योंकि जब अल्लाह की रहमत तुम्हारे लिए जोश मारती है ना, वो मेहरबान तुम्हारी फितरत के हर मांग को पूरी करने के लिए बेहतरीन असबाब बनाता है, मगर तुम अपने साथ सितम ज़रीफ़ी तो खुद करते हो और समझ नहीं पाते। याद रखो, जब तक कश्ती पानी के ऊपर चलती है ना, तो वो तैरती है, और जैसे ही पानी कश्ती के अंदर दाखिल होता है तो वह कश्ती डूब जाती है। अल्लाह ताला खुद फरमाता है, ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर क्या कभी इस शख्स के हाल पर गौर किया है जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को ही अपना खुदा बना लिया? नाउज़ुबिल्लाह।
تو تم ان چیزوں کا حزن و ملال ہرگز نہ کرو جو تمہیں حاصل نہیں، کیونکہ حقیقت تو یہ ہے کہ تمہارا رب تمہارے لیے ان چیزوں کا انتخاب کرتا ہے جو تمہارے لیے حقیقی خوشیوں کا باعث بنتی ہے، اور وہ ایسا متبادل عطا کرتا ہے جو تمہاری زندگی کو باغ و بہار میں بدل کر اطمینان کی راحتیں نصیب کرتی ہے۔ اور یاد رکھو، کچھ چیزیں ایسی ہیں تمہارے لیے خوشیوں اور معجزات کے در کھولتی ہیں کہ جب تم اپنی نگاہ میں اعمال کو بڑا سمجھنے کی بجائے اپنی زندگی کا مقصد فقط اللہ کی خوشنودی بنانے لگو، تو وہ جو ارض و سما کا مالک ہے نا، زمانے کو تمہارے ہاتھوں میں دے کر تمہاری متلاسی نگاہوں کو حیران کن معجزے کی دید کرواتا ہے، کیونکہ حقیقت تو یہ ہے کہ رب کو خوش کرنے والوں کا وجود قابل رشک ہو جاتا ہے، اور ایسے ہی لوگ اندھیروں میں بھی روشنیاں پیدا کر کے مشکل راستوں کو سہل کر کے بہترین منزل کو پاتے ہیں۔ اور اگر تم اچانک محسوس کرنے لگو کہ نیکی اور پرہیزگاری کے باوجود تمہیں تکلیف آ رہی ہے، تو یہ تمہارے درجات کی بلندی ہے اور کسی اچھے وقت کی نشانی ہے، کیونکہ قدرت کا جتنا تم پر دباؤ پڑتا ہے، اس کا یہی مطلب ہوتا ہے کہ کوئی نئی عطا ظہور پذیر ہونے والی ہے، اور ہر تکلیف کے پس پردہ کائنات کی رحمت چھپی ہوتی ہے۔ قرآن کہتا ہے، پکار اٹھے جب اہل ایمان کہ اے اللہ تیری مدد کہاں ہے، تو اللہ نے انہیں خوشخبری دی، مدد قریب ہے ہماری۔ اللہ فرماتا ہے، اور تمہارا نصیب تمہیں مل کر رہے گا، چاہے وہ دو پہاڑوں کے نیچے ہو۔ حقیقت تو یہ ہے تمام تر اختیارات اللہ کے ہیں، تم خود کو ہرگز کمزور نہ پڑنے دو، کیونکہ تمہارا رب تو وہ ہے جو چھینا بھی لوٹا سکتا ہے اور مانگا بھی نواز سکتا ہے، اور وہ اپنی رحمت کے تمام اسباب بنا کر تمہیں معجزوں تک بھی لا سکتا ہے۔ اگر وہ تم سے کچھ لیتا ہے، وہ سکون اور خوشیاں دگنی کر کے تمہیں واپس دیتا ہے۔ تم ایک بار اپنے رب پر بھروسہ کر کے تو دیکھو، وہ تمہیں اس کا بہترین اجر نہ دے تو کہنا کہ امیدیں کمزور نہیں پڑتی نا۔ اللہ انہیں وہ طاقت دیتا ہے جس سے ان کی زندگی کا دھارا حیران کن معجزوں میں بدل دیتا ہے۔ مطمئن ہو جاؤ، تمہارا اللہ پر یقین اور توکل تمہاری صبر سے مانگی دعائیں ان قریب اللہ سے تمہارے لیے ان خوبصورت دروازوں کو کھلوائیں گے جو تمہاری زندگی میں پیش بہا خوشیوں کا آغاز بن کر تمہارے قلب کو مسرتوں سے بھر دیں گے انشاءاللہ۔ تمام ویورز جو دعا کے طلبگار ہیں، میری آپ کے لیے خاص دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر تکلیف کو دور کر کے ایسی خوشیاں آپ کا مقدر کر دے کہ آپ کی جھولی کو راحتوں سے بھر دے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مانگی ایک ایک دعا پر اپنا کن فرما دے، آمین ثم آمین۔ ویورز، میری اس ویڈیو سے اگر آپ کو کچھ بھی اچھا لگا ہو تو مجھے کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔